اللهم صل على محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقيه الله في الاراضين المهدي المنتظر ارواحنا وارواح العالمين لتراب مقدمه الفضاء ولعنة الله على آدائهم ومنكر فضائلهم وغاسب حقوقهم إلى قيام يوم الدين. وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. इससे पहले के असल मौजू की जानेब आए एक या दो मौजूद को भी तेजी से डिस्कस करूँ जिनका डिस्कस किया जाना भी ज़रूरी है और उनको बजाय ये कि दौरान गुफ्तगू को डिस्कस किया जाए और इतनी तवज्जो ना हो बेहतर है कि ख़ास उनवान से बिल्कुल अलग डिस्कस किया जाए और मुख्तसर सा डिस्कस करेंगे बाद में अगर कुछ आए गुफ्तगू कभी हो सकती है लेकिन जो असल मौजू है कि समथिंग इज़ बेटर देन नथिंग. एक मौजू ऐसा है कि जिसको आमतौर पर एक काम को हमारे यहाँ बुरा समझा जाता है और अगर उसमें गुफ्तगू कोई करे तो कहते हैं ये हमारा तो काम नहीं है और वो मौजू शादियाँ करना. अब मुमकिन है कोई कहे कि ये तो आज की रात इस काम की नहीं थी तो हम ये नहीं कह रहे कि आज आप किसी की शादी करें. असली मौजू यह है कि शादियों में मदद करना, मिलवाना, अरेंज करना, घर को बचाना, ये इस ज़माने में ऐसा है जैसे कि इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के बाग को आबाद करना या आबाद रखना. लिहाजा इस काम को इबादत समझ के करें और ये समझें कि ये हुक्म इस्लामी के अतबार से जिस तरह से लोगों के ताल्लुकात को सही कराना, डाइवोर्स को से बचाना, खानदान को दोस्तों में मोहब्बत करना, बिल्कुल ऐसे ये बहुत अहम इबादत है शादी कराना. शादी कराने को ना समझें कि ये काम जो है नारी नाजनों का है या माशताओं का है. आमतौर पर कह देते हैं कि चाहता है कि शादियाँ कराएं ना. आप मुसलमान हैं और मुसलमानों के लिए और खसूस अहबाद के चाहने वालों के लिए एक ये बहुत बड़ी खिदमत है कि अच्छी तरह से शादियाँ कराई जाए. ये बिल्कुल अब एक और मौजूद की जाए तो दिलाएँ कि हम लोग अक्सरियत आए हैं कहाँ से, इंडिया और पाकिस्तान से, और अक्सरियत आए हैं तकरीबन 70s के बाद. बहुत ही शाज़ो नादर होंगे जो 60s में आए. इंडिया पाकिस्तान से आए हैं 70s के बाद आए. ये तो यहाँ पे लोग कहते हैं कि यहाँ पर दीन पे अमल नहीं हो सकता, तो यकीन जाने कि दीन पे अमल नहीं हो सकता कि अगर ना करना चाहें और दीन पे अमल हो सकता है अगर करना चाहें. हम आए हैं 70s के बाद इंडिया पाकिस्तान से आए हैं अक्सरियत, या अफगानिस्तान से और ईरान से, किसी अरब दुनिया से. यूरोप से तो हमने से कोई नहीं आया, ना कोई रशिया से आया, लेकिन यहूदी आए हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद से, कुछ उससे पहले और फिर सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो उसके आज से 40s में समझ. और वो अक्सरियत जो है वो आई है यूरोप से या रशिया से. अब यहाँ पर देखना ये है कि हमारे यहाँ फौरन बड़े आराम से कह दिया जाता है यहूदियों के हाथ में तो पूरा अमेरिका है, यहूदियों के हाथ में पूरी दुनिया है. चल यहूदियों के हाथ में, याद रखिए यहूदियों में भी जो दीनदार हैं अगर उनको देखना हो, उनकी मुश्किल को समझना हो, तो ब्रुकलिन वगैरह जाएं, उनके दरमियान रिकायत को देखें, तो इंसान को खुद शर्म आएगी कि जब ये अपने दीन पे अमल कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते. हम नहीं कहते अपने बच्चों को ना पढ़ाएं, लेकिन आपको ताज्जुब होगा उनमें एक बहुत बड़ी तादाद ऐसी है खसी लिखने से और ऑर्थोडॉक्सी से जो अपने बच्चों को सिर्फ अपने स्कूल में पढ़ाते हैं और वो बाज़ ऐसे हैं कि अपने अपार्टमेंट को छोड़ते नहीं हैं सिर्फ इस वजह से कि वो सैनिकों की बरीद है ताकि सबक यानी सैटरडे को पैदल जाया जा सके. फिर उनके खवातीन के खास अयाम के बाद जो गुस्ल होता है उसके पानी और हौस की भी चंद शरायत हैं. वो बाज़ मज़ाहिब अपने घर में नहीं कर सकते, लिहाजा उस जगह को नहीं छोड़ते.
फिर आपने आज तक कितने पब्लिक प्लेसेस पर या समझे जो बड़ी जॉब्स हैं वहाँ कितने आपने बड़ी बड़ी गाड़ी वाली योजना को देखा, कितने को देखा? आपके ख्याल में सब ये ऐश कर रहे हैं, वो भी मुश्किल जिंदगी गुजार रहे हैं। याद आपने कितना देखा किसी पायलट को या किसी क्रू को या डॉक्टर्स को या किसी पब्लिक प्लेस को, कितने को देखा? बड़ी टोपी लंबी गाड़ी के साथ कितनों को देखा? नहीं देखा ना? तो वो भी बात ऐसे हैं कि उन्होंने कम्प्रोमाइज़ किया हुआ है कि बेशक हमारे इक्तिसादी हालात ख़राब हों लेकिन अपनी शरीयत को नहीं छोड़ेंगे। जो करने वाले हैं वो वहाँ भी कर रहे हैं, जो नहीं करने वाले हैं वो कहीं नहीं कर रहे। ये बहाना बनाना कि हम नहीं कर सकते और यूरोप और अमेरिका में, बिल्कुल एक गलत बहाना। तो हम कतई यही कह रहे हैं कि वो हमारी आइडियल है, लेकिन जब भी मुख्तलिफ अभियान की बात होती है तो एक दूसरे से हम एक सबक ले सकते हैं कि जब वो अमल कर सकते हैं और हमारे हिसाब से वो हक पे नहीं है तो फिर हकदारों को तो ज्यादा हक कर अमल करना चाहिए। और उनके शरीयत के मसाइल हैं वो बाज, जैसे कि हमने बताया कि बाज जवाइज ने इतने सख्त भी कर दिए हैं और बाज ये कि शरीयत के पुराने मसाइल जो बाद में खत्म हो गए वो उसको भी अमल कर। एक फ्रिज में डेयरी और गोश्त नहीं रख सकते, तहारत इजाजत वहाँ भी है। और लफ्ज तहारा अगर आप सर्च करें तो लफ्ज तहारा जो लफ्ज है उनके यहाँ आज भी इस्तेमाल होता है, गूगल में जाके आप इंग्लिश में भी लिखते हैं और वहां पर तहारा के माना होते हैं उससे मैयत। पर्दे का भी वहां पर जो उनके यहाँ सिस्टम है तो आपको ताज्जुब होगा कि गैर तो है वो अपने बच्चों से इतना पर्दा करते हैं कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। हम दो चार फिर मेट्रो को देखते हैं, दो चार बिजनेस मैन को देखते हैं, सारी नजरियात बना लेते हैं, बल्कि उनके यहाँ बाद और में ये आलम है कि शोहर बीवी से, बीवी शोहर से हाथ भी नहीं मिला बच्चों के सामने, एक जगह बैठते नहीं है बच्चों के सामने, उनके बेडरूम में बरकिस्तर भी अलग होते हैं। वो क्यों होते हैं? उनके खास अयाम में वो बीवी को छू नहीं सकते और वो इसको पसंद नहीं करते कि आज बीवी को छूएं, 15 दिन बाद बीवी को छूएं, 3 हफ्ते के बाद बीवी को ना छूएं। आज बैठे, कल बैठे, एक हफ्ते बाद, दो हफ्ते बाद बैठे, 3 हफ्ते बाद साथ ना बैठे, तो बच्चों को अंदाजा हो जाएगा कि इस वक्त माँ के साथ। तो ये ना समझे कि शरीयत के मसाइल से हमारे लिए सब, ये ना समझे कि शरीयत जो है वो इस्लाम में ऐसी है, हाय बहरा बाय बहरा इस्लाम में आके हम टाइप हो गए ना। अक्सर अदियान और कवानीन वो एक तरह की कैद ही होती है, इंसान को आजादी नहीं होती। कोई भी शरीयत हो ये नहीं कर सकते, ये कर सकते हैं, ये आज नहीं कर सकते, ये कल नहीं कर सकते, ये कैद है। सिग्नल की कैद है, महसूस करें तो कैद है, हम रुक जाए। तो ये सिर्फ बहाने होते हैं कि हम यहाँ पर अमल नहीं कर सकते और वहां पर नहीं अमल कर सकते। और याद रखें जो अमल कर सकते हैं वो यहाँ भी कर रहे हैं, जो अमल नहीं कर सकते वो नजर को खुद भी नहीं कर रहे, हत्ता खाने काबा में सामने खड़े होकर भी नहीं करते। सलवात पढ़े और मोहम्मद वाले मौला अमीरुल मोमिनीन ने अशरफुल अंबिया के जानशीन के और वारिस से तवज्जो दिलाई कि मौला अमीरुल मोमिनीन की दो ही फजीलतें काफी हैं, अना मदीनतुल इल्मे व अलीकुन बाबुहा व अना मदीनतुल हिकमते व अलीकुन बाबुहा। मैं इल्म का शहर हूं, अली उसका दरवाजा है। और बात का जो उसके बाद मौजू है कि आमतौर पर डिस्कस नहीं किया जाता, वमन अरादल मदीना पर यह कि हम इन बात देखा, और जो आना चाहे इस शहर में वो इस दरवाजे से। और बात का बयान हुआ कल रोमियत रोमियत को मदीना इल्ला बिल बाब, झूठ बोलता है जो तसव्वुर करता है कि शहर में दाखिल हो गया इस दरवाजे के अलावा किसी और से। वाना मदीना तो हिकमत है अली बिल बाब, मैं हिकमत का शहर हूँ, अली उसका दरवाजा है। मेरी उम्मत में सबसे ज्यादा इल्म रखने वाला अली इब्न अबी तालिब है। अक़ज़ाकुम अली इब्न अबी तालिब, तुम में से बेहतरीन कज़ावत करने वाला जो है वो कौन है? अली इब्न अबी तालिब। अगर इन्हीं चंद रिवायतों को जहन में रख लिया जाए तो कहा जाएगा कि अक्ल कहती है कि अगर कोई रसूल तक पहुंचने का दरवाजा और रास्ता है तो इसका मतलब है वही जानशीन। अगर कोई रसूल के इल्म को हासिल करने का रास्ता है, अगर कोई रसूल की हिकमत तक पहुंचने का रास्ता है, अगर कोई सबसे ज्यादा इल्म रखता है अशरफुल अंबिया के बाद,
اور سب سے زیادہ بہتر طریقے سے قضاوت کر سکتا ہے, تو اس کے معنی یہ ہیں کہ یہی اشرف الانبیاء کا جانشین. اور ان فضائل کو بیان کرنے کا اصل حدف یہی ہوتا ہے کہ بعد میں پتا چلے کہ اشرف الانبیاء کا جانشین کون. کل ہم نے توجہ دلائی کہ جب مولا امیر المومنین کوئی مشکل حل کرتے تھے کسی کی, تو وہ زمانے کے حاکم کی مشکل نہیں حل کرتے, وہ در حقیقت اسلام کی مشکل حل کرتے. کون سا اسلام؟ یہ تو اسیر ہوا تھا, اس کے ہاتھوں میں نجل برابر حساب سے عید الاشرار کی عید الاشرار. تو مولا امیر المومنین کی جو قضاوت ہے وہ بعض دفعہ اس کا تعلق ہے علم غیب, اور بعض دفعہ وہ قضاوت ایسی ہے جو تعلق علم غیب پر نہیں ہے, خود اس ذہانت پر ہے کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں عطا کیا. ایک دفعہ مولا امیر المومنین کے پاس ایک لڑکی کو لایا گیا اور بھائی ساتھ تھے, البتہ بازا کا بیان ہوا کہ وہ بھائی کربلا میں بھی شہید, جن میں ایک کام قارب تھا قدوس تھا, اور ان کا دعویٰ یہ تھا کہ ہماری بہن بہت اچھی ہے لیکن سب بدنامی کا سبب بن گئی ہے کیونکہ حاملہ ہو گئی اور اس نے شادی بھی نہیں کی, اور قبیلے میں اختلاف تھا. اس مولا امیر المومنین نے کہا کہ اس کو بلایا جائے دایا کو, اور یہ واقعہ ہوا مسجد کوفہ کے صحن میں, لہٰذا آج بھی وہاں پر ایک مقام ہے اس کے کچھ اعمال ہیں اگر مفاتی میں دیکھیں, اور اس جگہ کو کہا جاتا ہے بیت و تشت, تشت والی جگہ. تشت سے مراد جیسے اردو میں کہا جائے تو کر دیا رہے. مولا امیر المومنین نے کہا کہ دایا کو بلایا جائے, دایا کو بلایا گیا, دایا نے کہا کہ ہاں یہ حاملہ ہے. اب یہاں پر کہا جائے گا کہ مولا امیر المومنین نے اپنا علم بھی استعمال کیا اور وہ اللہ کی جانب سے جو ایک علم غیب تھا وہ بھی استعمال کیا, ورنہ ایسی جگہ ایک دایا کے بعد دوسری دایا کو بلا لیا جاتا, تیسری دایا کو بلا لیتے, چوتھی دایا کو بلا لیتے. آج اگر ہوتا تو یہی کہا جاتا ہے, یا مثال کے طور پر زیادہ بلڈ ٹیسٹ ہو جاتا ہے یا کوئی سونوگرافی وغیرہ ہو جاتی, جو زمانے میں چیزیں نہیں تھیں. مولا امیر المومنین کیونکہ وارث اشرف الانبیاء تھے تو دنیا کو حقانیت بتانے کے لیے اس قسم کے علوم کا وہ استعمال بھی کرتے تھے جو اللہ کی جانب سے ہے, اور یہ ضروری بھی تھا تاکہ حق اور باطل میں تمیز ہو. پیار ہے کہ دایاؤں کو بلایا گیا, انہوں نے کہا کہ ہاں یہ حاملہ ہے. مولا امیر المومنین نے مسکرا کے اپنے اصحاب کو حکم دیا کہ دشت میں مٹی ڈال, اور پھر اس میں پانی ڈالو اور اس کو اٹھا دیا. اب آپ جانتے ہیں جب مٹی میں پانی ڈالا جاتا ہے تو خوشبو سے اٹھتی ہے, تو آپ نے فرمایا مٹی میں پانی ڈالو اور اس کو اٹھا دیا, اور خواتین سے کہا اس کو پردے میں اٹھا دو. تھوڑی دیر میں جو ہے اس لڑکی نے چیخ ماری اور اس کے جسم سے جو ہے جانور, جانور کیا تھا؟ تو آپ نے پھر بتایا آپ اپنے علم غیب کو استعمال کیا کہ کیا یہ دریا جاتی ہے کسی پانی کی جگہ پہ جاتی ہے, تو انہوں نے کہا کہ ہاں یہ جاتی ہے. تو کہا کہ اصل میں اس کے جسم میں جونک داخل ہو گئی, جونک ایک چھوٹا سا کیڑا جو خون پی کے پڑتا چلا جاتا ہے, یہ اس کے جسم میں داخل ہو گئی تھی, اور اس نے اندر جا کے جو ہے طرح سے گروتھ کی, اور تم لوگ بھی اس کو گناہ گار سمجھ رہے تھے اور یہ دایا بھی حاملہ سمجھ رہی تھی. لہٰذا مولا امیر المومنین نے کیا کیا, اب وہ یہ جانتے تھے کہ یہ جونک ایک جانب خون کی عاشق ہو, دوسری جانب اس کے لیے جو اہم ترین چیز ہے اس مٹی کی خوشبو, لہٰذا مٹی کی خوشبو ایسی تھی اور اس کی تاثیر ایسی تھی کہ جہاں اسے خوشبو نظر آئی باہر تو اس نے باہر نکلنا چاہا, اور یہاں سے حق و باطل آیا ہوا, اور اس کرامت کی وجہ سے بہت سارے لوگ ایمان بھی لائے, کیونکہ عراق نو زمانے میں بڑی تعداد نسکوری عیسائیوں کی تھی جو آج بھی, اور یہی سبب بنا
کہ بعض افراد اس کے بعد کہتے تھے کہ واقعی یہ کام اگر کوئی کر سکتا ہے تو اشرف الانبیاء کا صحیح جانشین ہی کر سکتا ہے، صلوات پڑھیں اور محمد ایک اور قضاوت مولا امیر المومنین کی جس کا تعلق میتھمیٹکس سے بھی ہے اور یہ اصل میں اسی سے ہے، ایک جگہ تین بھائیوں میں اختلاف ہو رہا تھا اونٹوں کی تقسیم کا، 17 اونٹ باپ نے چھوڑے تھے اور وصیت کی تھی کہ ایک بیٹے کو ہاف ملیں گے، ایک کو ون تھرڈ ملیں گے، ایک کو ون نائنتھ ملیں گے۔ اب 17 اونٹ کو اگر تقسیم کیا جائے تو کتنے ہو جائیں گے؟ 200 میں جب آدھا تقسیم ہوگا تو 8.5، جب 8.5 اسے ملیں گے اس کا مطلب اونٹ تو کیا جان سے۔ تو بھائی یہ کہہ رہا تھا کہ مجھے تو 9 دے دیں، دوسرا بھائی کہہ رہا تھا کہ 9 بھی دے دیں، تمہیں 8 نہ دے دیں، اور 8 اگر دے رہے تھے تو نقصان ہو رہا تھا۔ تو اس میں بھائیوں میں اختلاف تھا، تو مولا امیر المومنین کے پاس جب یہ معاملہ آیا تو یہ یاد رکھیں کہ بعض دفعہ کہا جاتا ہے کہ بعض جگہ ایشوز ہیں دینداروں نے یا علماء نے حل کو نہیں کر دیا، تو یاد رکھیں مولا امیر المومنین کے پاس جب بھی کوئی مسائل لے کے آتے تھے تو مولا امیر المومنین سب سے پہلے سوال کرتے تھے کہ اگر میں مسئلہ حل کروں تو دونوں مانو گے؟ جب اس نے مانیں گے تو کیا فائدہ، جب اسے ماننا ہی نہیں ہے تو کیا ہوگا؟ مثال کے طور پہ محاورت میں کہا جاتا ہے بچے نے شرط لگائی کہ دودھ سیاہ ہوتا ہے، باپ سے آ کے کہا کہ میں نے آج یہ بچے نے مجھ سے کہا تھا کہ دودھ سفید ہوتا ہے، میں نے کہا سیاہ ہوتا ہے، تو کہا تم نے کیا کہا؟ میں نے کہا کل اس پہ شرط لگایا اور میں نے یہ کہا کہ کچھ نیا نہیں گھر پہ لیکن ہوتا وہ سیاہی ہے۔ باپ نے کہا تم تو ہار جاؤ گے، بیٹے نے کہا ہاروں گا جب میں جب مانوں گا۔ تو جب کوئی نہ ماننے والا ہو تو یاد رکھیں اللہ رسول کی بھی نہیں مانے۔ تو مولا امیر المومنین نے سوال کیا کہ اگر میں اس میں اپنا اونٹ شامل کر دوں تو کوئی حرج ہے؟ وہ چیز آ ہی رہی تھی، یعنی 17 اونٹ کی جگہ کتنے ہو گئے؟ 18 ہو گئے، اور 18 کا عدد ایسا ہے کہ وہ 200 میں بھی ڈیوائڈ ہو جائے گا، لہٰذا ہم نے کہا کہ ایک اونٹ میں نے دے دیا، لہٰذا اب اس میں سے تم لوگ راضی ہو کہ اس ایک بیٹے کو آدھے دے دیے جائیں؟ تو انہوں نے کہا صحیح ہے۔ تو کہا 9 اس کو دے دو، تو جو لڑ رہا تھا اس نے کہا اتنا ویلی کہہ رہا تھا کہ مجھے 9 مل جائیں، تو 9 اس کو مل گئے، وہ تو خوش ہو گیا۔ کہا کہ اب 18 کے جو 1/3 ہیں وہ کتنے ہوں گے؟ 6، جب 9 چلے گئے تو 6 اس کو دے دیے، تو تم خوش ہو گئے۔ ہاں اب کتنے بچے؟ اب بچے 3، 18 میں سے جو 1/9 ہیں یعنی 18 کو جو 9 حصوں میں تقسیم کرے تو کتنے بنیں گے؟ 2۔ کہا کہ یہ تمہارے ہو گئے، یہ میرا والا ہوں، سلوات پڑھیں اور محمد والے اللہ اللہ صلی اللہ۔ اور اگر مولا امیر المومنین ہیں تو اونٹ کو داخل کیا، پھر اونٹ کو نکال کے مسئلہ حل کر لیا، نہ اپنا نقصان ہوا نہ کسی کا نقصان ہوا، سب کو راضی رہے، لیکن پہلے اجازت۔ اب اگر کوئی اور ہوتا کہ جس کے ہاتھ میں عام طور پر گھوڑا ہوتا تھا اور بڑے غصے والے مزاج کا تھا، تو وہ تو کہتا فوراً تلوار لاؤ، اونٹ کی ایسی کی ویسی سے تفریح کرو، ہو گیا باپ کی وصیت کے عمل۔ تو یہ فرق ہے جانشین رسول میں کہ جو اللہ کی جانب سے ہو، اور وہ جانشین کے جو دنیاوی اعتبار سے منتخب کیا جائے۔ اشرف الانبیاء کے جانشینوں کی جو تعداد بیان ہوئی ہے، اس کو میں ہمیشہ بیان کرتا ہوں جہاں جتنا موقع ملتا ہے، اور عبادت سمجھ کر بیان کرتا ہوں کہ ہمیں ڈسکس کرنا چاہیے اشرف الانبیاء کے جانشینوں کی تعداد جو خود آپ نے بیان کی ہے وہ کتنی بیان کی ہے۔ صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں، باقی کتابوں میں، اہل سنت کی، اہل تشیع کی، ہر جگہ جو تعداد اشرف الانبیاء کے جانشینوں کی خود آپ نے بیان کی ہے تمام مسلمانوں کے درمیان وہ کتنی ہے؟ 12، نہ اس سے کم نہ زیادہ، 12 بیان۔ اور ایک کتاب کے بارے میں عام طور پر میں توجہ دلاتا ہوں تاکہ پھر وہ ایک ریفرنس کے طور پہ بھی اور لوگ اس سے ہدایت حاصل کریں، اور ہمیشہ بڑے بچ کے چلنا پڑتا ہے۔ بس یاد رکھیں اگر کسی کتاب کی تعریف کی جائے تو اس کے معنی نہیں ہوتے کہ ہم اس کے رائٹر کے 100% ہاں۔
اسی طرح اگر کسی کتاب کی بات کی جاتی ہے کسی ایک موضوع کے لیے تو اسی موضوع کی بات کی جاتی ہے، پورے موضوعات کی نہیں بات ہوتی. اسی طرح سے اگر کسی کتاب کی تعریف کی جاتی ہے تو اس کے رائٹر کی کتنی ہی تعریف کی جاتی ہے، ممکن ہے اور بھی ہو. بس کبھی اگر کہا جائے کہ مثال کے طور پر فلاں جوئش رائٹر نے اپنی کتاب میں یہ لکھا ہے تو جو لکھا ہے اس کا ریفرنس دیا جا رہا ہے. تو ایک کتاب ہے وہ ہے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب. اب فوراً کوئی کہے کہ وہ تو سیاست میں یہ دھرنا ہے، اس سے بات نہیں ہو رہی. دھرنا ان کا معاملہ تھا، سیاست ان کا معاملہ تھا. اس کو عام طور پر خدمت کر دیتے ہیں اور اس میں انہوں نے ضرورت سے کام کیا. اور وہ ضرورت کا کام کیا کہ جو بعض علماء اہل سنت ماضی میں کر چکے تھے انہوں نے نیا نہیں، لیکن پاکستان جیسے ماحول میں انہوں نے ضرورت کر. اور اس کتاب کا نام ہے قول المعتبر کی امام المنتظر. ایک کتاب ہے سیف الجلی علی منکر ولایت علی، شاید اس کو آپ دیکھ لیں. سیف الجلی علی منکر ولایت علی میں انہوں نے غدیر کی روایتوں کو جمع کیا. اب یہ نہیں یہ کتاب بالکل دنیا میں منفرد ہے، ہمارے جو غدیر کی کتاب لکھی گئی ہے بہت پڑھی ہے، لیکن پاکستان کے ایک ویل نون پاکستان کی ویل نون پرسنالٹی کا لکھ لی گئی ہے. تو وہ چھوٹی کتاب بھی ہو تو ان کے چاہنے والوں کے درمیان فائدے مند ہوتی ہے. پھر اگر آپ اپنی بڑی کتاب دیں گے تو اس کا وہ اثر نہیں ہوگا جو اس چھوٹی کتاب کا ہوگا. کیونکہ انہوں نے کہا کہ سیف الجلی یعنی یہ چمکتی ہوئی تیز تلوار اس کے اوپر ہے اللہ منکر ولایت علی، جو علی کی ولایت کا انکار کرے، اور حدیث غدیر کو انہوں نے جمع کیا. اور جو پہلی میں نے کتاب کا ذکر کیا وہ ہے قول المعتبر کی امام المنتظر، یعنی امام زمان علیہ السلام کے بارے میں. اور وہاں پر انہوں نے واضح لکھا ہے کہ اشرف الانبیاء کے دو طرح کے خلفاء ہیں. ایک ہیں خلفاء الہی کے جن کے ذریعے سے اللہ تک پہنچا جاتا ہے، ایک ہیں خلفاء سیاسی. کون فرما رہے ہیں؟ یہ پہلے بھی بعض علماء کہہ چکے ہیں، لیکن وہ اتنے قید کے عالم میں تھے کہ ان چیزوں کو کھل کے نہیں کہہ سکتے. اور پھر اس کے بعد وہ فرماتے ہیں کہ اشرف الانبیاء کے خلفاء الہی کی تعداد کتنی ہے. اور مزید جو جرات کا کام انہوں نے کیا، انہوں نے پورے نام لکھے کہ پہلے خلیفہ مولا امیر المومنین، پھر امام حسن، امام حسین، امام زہر العابدین، امام محمد باقر، امام جعفر صادق، امام موسیٰ کاظم، امام رضا، امام محمد تقی، امام علی نقی، امام حسن عسکری اور امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام. اور پھر اس کے بعد کیا کہا کہ یہ جو ہیں حضرات باقی یہ خلفاء سیاسی. اب یہاں کہا ان کی پالیٹکس کو نہ کہیں گے ہم ان کے طرفدار ہیں یا ان کے جو بھی بات کہیں غلطیاں ہو گئی نا، بات وہی ہے کہ یہ لکھا ہوا کام ہے، ہوش و حواس میں کیا ہے اور اس کا انہوں نے نام رکھا ہے. یہ ان کی ویب سائٹ میں موجود ہے، مارکیٹ میں بھی موجود ہے، آپ کو مل جائے گا، ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے. چھوٹی چھوٹی کتابیں تو بڑی تھیں. اور یہ بھی بتا دیجیے کتابیں ایسی نہیں ہیں کہ ایسی کتابیں علماء اہل تقریبوں نے نہیں لکھی ہیں، ایسے بڑی بڑی لکھی ہیں، لیکن جن کے وہ علماء ہیں ان کے درمیان انہیں کی کتاب دینی چاہیے. تو انہوں نے جرات کے ساتھ ایک بات کہی کہ یہ ہیں خلفاء الہی کے بارہ ہیں اور پبلک کے بنائے جو سیاسی جو ہیں. اور یہاں بھی کہا جا سکتا ہے کہ شاید ایک کام کیا تھا مولانا مودودی صاحب نے کہ خلافت ملوکیت لکھتے جو ہے وہ ہے ٹھہرے ہوئے پانی میں کنکر مارا تھا اور اس کو ہلا دیا تھا، ضرورت کا کام کیا تھا. اور آپ کو تعجب ہوگا ایک بہت بڑی تعداد حتیٰ جماعت کی مولانا مودودی کے خلاف اصلاح کی وجہ سے. اور ایک کام کہا جا سکتا ہے کہ انہوں نے کیا کہ خلفاء کو خلفاء سیاسی کہتے ہیں اور اگر خلفاء الہی کا اللہ کی ولایت چاہیے تو یہ بات کی ضرورت نہیں. اور جب بھی میں یہ ذکر کرتا ہوں تو میں یہ کہتا ہوں کہ سیاسی آرڈر کا زمانہ جا چکا ہے. اب نہ ان سیاسی خلفاء کا کوئی آرڈر آ رہا ہے کہ یہ کرو اور نہ یہ آرڈر آ رہا ہے کہ نہ کرو. لیکن
لیکن الہی خلفاء کی ولایت اور اللہ تک پہنچنے کا زمانہ تا قیامت باقی ہے. بس یہی فرق ہے خلفاء سیاسی میں اور خلفاء الہی میں. لہذا خلفاء الہی کا جو تعلق ہے وہ اللہ کی ولایت سے ہے, اور یہی وجہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے ان کے پاس ایک ولایت ہوتی ہے, اور اس ولایت کی وجہ سے وہ بإذن اللہ جو کام کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. اب بعض دفعہ خود ہمارے بعض دفعہ لوگ شک کرتے ہیں کہ مثلا یہ زیادہ ہم بڑھا نہیں دیتے ہیں آئمہ کو معاذ اللہ. ابھی میں سوچ رہا ہوں, اصل جو مختصر جواب ہے, ہر وہ چیز کہ جو اللہ کے اذن سے ان کے لیے تصور کی جائے صحیح, یعنی اللہ نے ان کو طاقت دی ہے. کوئی شیعہ دنیا میں آپ کو ایسا ملا ہے کہ مولا امیر المومنین کو اللہ نے خلق نہیں کیا؟ کوئی ایسا نہیں ملا. ہاں آپ کو مومن ملے گا کہ اشرف الانبیاء نے فرمایا اول ما خلق اللہ نوری, اللہ نے سب سے پہلے میرا نور خلق کیا, میرا نور اللہ نے خلق کیا. انا والی میں نور الواحد, میں اور علی ایک نور سے. سب سے زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں عبادت کرنے والے کون تھے؟ اشرف الانبیاء و مولا امیر المومنین. سب سے زیادہ اپنی پیشانی کو اور اپنے ناک کو اللہ کی بارگاہ میں زمین پر رکھنے والے کون تھے؟ مولا امیر المومنین, ان سے بڑھ کر اشرف الانبیاء. بس جو ان کے پاس ہے وہ اشرف الانبیاء کی جانب سے. اب اگر یہ کہا جائے کہ جو کچھ وہ کر رہے ہیں وہ اللہ کے اذن سے ہے, تو یہ عین توحید ہے, عین توحید. اور یہ وہی چیز ہے کہ جو کہا جاتا ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات کے, جن میں سے اہم ترین جو مثال دی جاتی ہے وہ کسی ہے کہ جناب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا انی اخلق لکم من طین کا حیات الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ, میں مٹی سے تمہارے لیے پرندے جیسی چیز بناؤں گا پھر میں اس میں پھونکوں گا, کچھ ہوگا کچھ نہیں ہوگا. حضرت عیسیٰ کی بھوک سے کچھ نہیں ہونے والا, فانفخ فیہ, میں اس میں پھونکوں گا. حضرت عیسیٰ ایسے کرتے رہے چاہیے تو کچھ نہیں ہونا, حضرت عیسیٰ ایسے کریں گے اور وہ نابینا سے بینا ہو جائے گا, بھیج دیں گے. حضرت عیسیٰ ہاتھ کا اشارہ کریں گے اور ایسی بیماری جو آج 20 سالوں میں مکمل طور پر صحیح نہیں ہو پاتی اور جو کچھ لاس ہو گیا ہو یعنی کوٹ وہ واپس نہیں آتا, لیکن حضرت عیسیٰ ایک اشارہ کرتے تھے اور وہ صحیح ہو جاتا تھا. کیسے؟ وہ ہزار اشارے کرتے کچھ نہیں ہوتا, اللہ کے اذن سے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں ایک ولایت دی تھی. ولایت کا معنی اختیار دیا تھا کہ تم میرے بندے ہو, تم مجھ میں فنا ہو, میں تمہیں اختیار دیتا ہوں کہ تم اس کام کا ارادہ کرو, تم اس کام کا اشارہ کرو, یہ ہو جائے گا. بس ایک کن فیکن ہے اللہ کے لیے, لیکن وہاں پر اللہ کسی کا محتاج نہیں, اللہ کسی کا محتاج نہیں, کسی کی اللہ کو ضرورت نہیں. لیکن اینا یہی عبارت آتی ہے بعض دفعہ انبیاء کے لیے اور معصومین کے لیے, کن فیکون انہوں نے کہا, لیکن یہاں پر کن فیکون یعنی ہو جاؤ, ہو گیا. کیا بنا؟ قالین میں شعر بنا ہوا ہے, امام نے ارادہ کیا کہ یہ شعر اصلی ہو جائے, وہ ہو گیا. لیکن کیسے ہو گیا؟ بإذن اللہ. اللہ اگر یہ کام کرے تو اس کو کسی کے اذن کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اللہ کا ولی اور جانشین اور خلیفہ یہ کام کرے تو وہ کر سکتا ہے, لیکن بإذن اللہ. صلوات پڑھیں پر محمد و علیہ اللہم صلی علی محمد و علی محمد. عام طور پہ ہم کتنے آرام سے کہتے ہیں, جو ہم سے اتنے سوال ہوتے ہیں اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ لوگوں جیسے شک ہے, اور یہ شک آتا ہے کہاں سے آتا ہے؟ جب دیگر مظاہر و اجیان کے لوگ اس کو کرتے ہیں تو آہستہ آہستہ نظریات کرتے ہیں, اچھے بھی اور برے بھی. یہ شرک نہیں ہے مدد مانگنا. ہاں اگر تم مولا امیر المومنین سے یا ان سے بڑھ کے اشرف الانبیاء سے مدد مانگے اور یہ سوچ کے مانگے یہ جو مدد کر رہے ہیں اس کا تعلق اللہ سے نہیں ہے, تو قطعاً شرک. کوئی یہ کہے کہ میں نے اللہ سے کہا تھا کچھ نہیں ہوا, اب میں نے رسول اللہ سے کہہ دیا, دیکھتے اللہ کیسے روکتا ہے, ایسا کوئی ماذا اللہ سوچتا ہے مسلمانوں کو؟ کوئی نہیں سوچتا. لیکن اگر کوئی ایسا سوچے تو یہ شرک, لیکن اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے سب کچھ تو کچھ شرک.
हम में से हर आदमी हर दफा कहता है, आम तौर पे कहता है, जिंदगी में हम सब यही कहते हैं, ऑक्सीजन ना हो तो क्या होगा, मर जाएंगे। ऑक्सीजन अल्लाह से ज्यादा है, कहा जाएगा कि अल्लाह ने इसमें सब। पानी ना हो तो मर जाएंगे, बजालना मैं हमारे को लेते हैं नहीं कि हमने हर चीज को हयात दी है पानी के जरिए से, लेकिन हर चीज में अल्लाह का तवक्कुल होना चाहिए। मिसाल के तौर पर हमारे पास बेहतरीन माल हो, बहुत ज्यादा माल हो, ये ध्यान में नहीं आना चाहिए क्योंकि मेरे पास माल है, मैं बेहतरीन डॉक्टर के जरिए से जिंदगी पालना है। क्या कैफियत होनी चाहिए, अल्लाह का शुक्र है कि उसने मुझे माल दिया है, अल्लाह के इज्जत से अच्छे डॉक्टर तक जाऊंगा, ये जहन में, और अल्लाह से मेरी दुआ है कि उस डॉक्टर को अच्छी तरह से डायग्नोस करने की तौफीक अदा फरमाए और वो दवा लिखे कि या अल्लाह जो मेरे लिए फायदेमंद है और तू ही उसके दिल में डालेगा, फिर उस दवा को तू ही मुझे खरीदने की तौफीक अदा फरमाता है, तूने मुझे माल दिया है, मैं उस दवा को खरीद लूंगा लेकिन मैं उसको खाऊंगा कोई फायदा नहीं होगा, तुझसे ही दुआ है तो उस दवा में असर रख। अब अगर कोई कहे कि मुझे जिंदगी बचाने के लिए डॉक्टर के पास जाना था तो ये शिर्क नहीं है, जहन में यही सब कुछ है कि अल्लाह ने इसको दिया, डॉक्टर ने मेरे लिए बेहतरीन दवा दी उसकी वजह से मैं जिंदा बच गया, इस डॉक्टर ने मुझे जिंदा बचा लिया, शिर्क जुल्ला ना। लेकिन इसके बैकग्राउंड में बहुत सारी चीजें होती हैं, कोई आपको दुनिया में ऐसा मुसलमान नहीं मिलेगा कि इस डॉक्टर ने मुझे बचाया है अल्लाह ने नहीं बचाया, इस दवा ने मुझे बचाया है अल्लाह ने नहीं बचाया। बस बाज दफा हम कहते हैं डॉक्टर ने बचाया है, बाज दफा हम कहते हैं दवा ने बचाया है, बाज दफा हम कहते हैं मर जाता है दवा खिलाई जाती, तो उसके पीछे जो असल चीज होती है वो तफसीली गुफ्तगू होती है, और तफसीली गुफ्तगू हर दफा कहना जरूरी नहीं होती। यही बिल्कुल आराम होता है अगर कह दिया या रसूल अल्लाह, यहाँ पे तफसीली गुफ्तगू की जरूरत नहीं है, और अगर कह दिया यारी मदद, तो यहाँ पे तफसीली गुफ्तगू की जरूरत नहीं है, जबकि तफसीली गुफ्तगू क्या है कि जो कुछ इनके पास है अल्लाह की जानिब से, अल्लाह के इज्जत से करते हैं, बस अल्लाह की ये बड़ी और जानशीन है, हमने इनसे मदद मांगी है, ये हमारे लिए जो भी कुछ करेंगे बेइज़्निल्लाह करेंगे। सलावत पढ़ें और मोहम्मद अल्लाह अल्लाह आज की मजलिस जनाब हजरत ज़ैनब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब है, बड़ी तेजी से जनाब ज़ैनब के फर्जंदों के बारे में गुफ्तगू की जाए, और कदर ये ऐसा नहीं है कि कोई नई गुफ्तगू, बाद दफा बाद बातें डिस्कस नहीं होती, और वजह यह है कि हमारे आमतौर पर शहदाए कर्बला के लिए टाइम नहीं है बहुत साफ। मिसाल के तौर पर आज तारीख क्या है, मसलन हजरत पब्लिक तैयार है सिर्फ मसाइल सुन के वजह सुधर नहीं, लेकिन अगर उनके बारे में गुफ्तगू की जाए तो वो हमारे कल्चर का हिस्सा नहीं, तो थोड़ी गुफ्तगू होनी चाहिए, मसाइल को निकल गया क्या करना है वो कौन देख रहे। तो बहुत सारे मौजूद हैं जो खुद हजरत मोहम्मद के बारे में, जिनमें से पहला मौजू ये है कि हजरत ज़ैनब के बच्चे कितने थे, तो आमतौर पर कहा जाता है दो बच्चे थे, बिल्कुल गलत है, उनके पाँच बच्चे थे। आमतौर पर कहा जाता है कि मौलाना नई बात ले आई या तो ईरान से आ रही है, तो ईरान से नहीं आ रही है, और सारी किताबें ईरान और इराक से हैं, अगर किसी को लाना है ताइवान से ले आए भी नहीं चीज, वरना चाइना की आजकल बड़ी अच्छी चीजें हैं। मसला ये है कि मसला ना ईरान का है ना इराक का है, मसला जो है वो अगर उसको समझ भी लें तो किताब में 14 सितारे लोगों के घर पे होगी ना हो तो डाउनलोड करें, उसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चक्कर के आखिर में जाएंगे तो जनाब ज़ैनब का चक्कर है, और जनाब ज़ैनब के चक्कर में ये मौजू नहीं है, ये आपको ताजुब होगा। एक दफा खुद मैंने किसी को रेफरेंस दिया, खुद मैंने देखा ना, हजरत ज़ैनब सल्लल्लाहु के बाद चैप्टर है हजरत उम्मे कुलसूम सल्लल्लाहु उसमें, ये हजरत ज़ैनब का उसमें और उनकी शहादत का न्यूज उसमें हजरत उम्मे कुलसूम, तो हजरत ज़ैनब की चैप्टर थी। हजरत ज़ैनब के चार बेटे थे, एक मोहम्मद थे, एक अली थे, एक अब्बास थे, एक ओन मोहम्मद अली अब्बास ओन, इनमें से ओन और मोहम्मद का हुआ है, और ये मक्के से नहीं चले, मदीने से नहीं चले इमाम हुसैन के साथ, जब मक्के से इमाम हुसैन कूफा जा रहे थे तो वादी अतीक मदीने से करीब पड़ता है, तो वहां पे जनाब अब्दुल्ला इन दो बेटों को लाए थे कि ये मेरी जानिब से आपके साथ है, और दो बेटे ली गए
ये दो बेटे शहीद हुए कर्बला में, दो बेटे शहीद हुए, ये आपको 14 सितारे भी मिल जाएगा। 14 सितारे पाकिस्तान के बड़े मशहूर मारूफ आलमगीर की अलामा नजमुल हसन कराची साहब रहमतुल्लाह साहब है। और उसमें हाँ बात वाली जो गुफ्तगू हम कर रहे हैं वो ये कि इनमें से एक से नस्ल नहीं चली, अब्बास की नस्ल नहीं चली, ध्यान ये कि उसका जिक्र नहीं और मोहम्मद की नस्ल का भी जिक्र नहीं। लेकिन एक नस्ल के बारे में आपको ताज्जुब होगा कि वो नस्ल अभी तक चल रही है और अली के जैनबी के नाम से नस्ल, और ये इस वक्त कहाँ पे है तो आपको और ज्यादा ताज्जुब होगा। इंडिया ना पाकिस्तान ना ईरान ना इराक, वो है सूडान और मोरितानिया। और इस वक्त मोरितानिया के जो शियों के लीडर हैं वो अली के जैनबी की नस्ल से, मोरितानिया सूडान और उसके आसपास अली के जैनबी का पूरा कबीले चल रहा है और वो बड़ी तेजी से जो है वो शिया है और अभी जो लीडर है वो ही जैनबी कबीले थे। और एक थी उनकी साहबजादी जिनका नाम था उम्मे कुलसूम, और ये उम्मे कुलसूम कर्बला में, और इन उम्मे कुलसूम की शादी हुई थी हजरत कासिम से। अब यहाँ लिख दूसरे जाएंगे, कासिम कौन से? इमाम हसन वाले कासिम नहीं, उनका हम जिक्र करते हैं हजरत कासिम इब्न हसन ना, वो नहीं। हजरत जैनब के शोहर के एक भाई थे मोहम्मद जाफर तैयार के बेटे मोहम्मद थे, एक अब्दुल्ला थे, एक कौन थे, तो मोहम्मद के जो बेटे थे वो कासिम। तो जनाब जैनब की बेटी की शादी हुई थी अपने चचा के बेटे से कासिम इब्न मोहम्मद इब्न जाफर तैयार। और इस शादी के पीछे जो है बड़ा ही सख्त वाक़या है, और वो वाकया ये है कि जब माविया की गुंडागर्दी अपने उरूज पे पहुंच चुकी है और जंगे से तीर हो चुकी है और बदनामियां ऐसी हो चुकी, तो इसने एक ड्रामा किया मरवान के जरिए से, और मरवान के जरिए से अब्दुल्ला अब्दुल्ला के पास रिश्ता भेजा कि मैं अपने बेटे का रिश्ता चाहता हूँ जैनब की बेटी उम्मे कुलसूम से। जनाब अब्दुल्ला के पास और कहा कि जितने तुम्हारे कर्जे हैं माफ हो जाएंगे, जितना पैसा चाहिए पैसा मिलेगा, और ये दो खानदानों के अख्तलाफ खत्म हो जाएंगे। दरअसल इसके जरिए से चाहता था बनू उमैया को एक लीगल पोजीशन मिले। जनाब अब्दुल्ला ने कहा कि मेरे बच्चों का इख्तियार मेरे हाथ में नहीं है, मेरे बच्चों का इख्तियार जो है तुम जाओ इमाम हुसैन से बात करो। जनाब अब्दुल्ला ने मरवान को इमाम हुसैन के पास दी। इमाम हुसैन के पास आया और कहा कि माविया कह रहा है जितना माल चाहिए माल मिल जाएगा, मेरी मेहर मिलेगा, और जितना कर्जा है वो कर्जा अदा हो जाएगा और ये अख्तलाफ खत्म हो जाएगा। इमाम हुसैन ने मरवान से कहा कि अच्छा है बाद में आना, जब हमारे सारे बुजुर्ग जमा हों उस वक्त आओ, हमें दावत रखते हैं वहां आके बात करते। तो मरवान आया उस वक्त तो सब कुछ अरेंज हुआ और कहा कि अब बताओ क्या कहना है। तो उसने कहा कि माविया चाहता है कि यजीद की शादी उम्मे कुलसूम से हो और जितना माल है माल चाहिए महल चाहिए वो मिल जाएगा, जितने कर्जे हैं वो माफ हो जाएंगे और ये अख्तलाफ खत्म हो जाएंगे दो खानदानों के। लेकिन ये अख्तलाफ उसकी नियत अच्छी नहीं थी, यानी अपने आप को मजबूत कर। इमाम हुसैन सलाम ने फरमाया कि ये बताओ कि हम में से पहले हमारे खानदान में से इससे पहले किस लड़की की शादी हुई है कर्जे माफ कराने के लिए, तो ये दूसरी हो, किसकी शादी हुई है कर्जे माफ कराने के लिए, ये दूसरी लड़की होगी। मिसाल है पहले महर के बारे में भी कहा और तवज्जो दिलाई कि ना हमारे यहाँ महर जो है वो हमारी जनता का होता है मेरे आदमी, और उसके बाद भी वो था माल के ऊपर के तुम्हारा नहीं उसी भी उसी। और फिर कहा जो तुम कह रहे हो इख्तलाफ, तो ये दो खानदानों का इख्तलाफ है अल्लाह के बारे में, एक ने कहा कि अल्लाह सच कहता है दूसरे ने कहा कि अल्लाह झूठ कहता है, यह अख्तलाफ अल्लाह के बारे में, यह अख्तलाफ दिन के बारे में। और यहां से जो जलील होके उसको मना किया गया, तो फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मशवरा दिया कि मैं चाहता हूं कि उम्मे कुलसूम की शादी हो कासिम इब्न मोहम्मद इब्न जाफर तैयार, यानी हजरत उम्मे कुलसूम के चाचा। और इमाम हुसैन से वो बड़े करीब और अटैच थे, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया
कि इसका महर जो है वो महर है, यानी जो भी महर होगा और हर चीज मेरे जिम्मे होगी, यानी जनाब कासिम के ऊपर इल्जाम लगा। ये वो वाले कासिम नहीं हजरत इमाम हसन की, ये कासिम है हजरत अब्दुल्ला के भाई के। तो जनाब उम्मे कुलसूम की ये शादी हुई। अब ये जहन में रखे कि तारीख में बाज़ दफ़ा जब जिक्र आते हैं तो इस तरह से कन्फ्यूजन भी हो जाता है कि कितने कासिम थे, कितने उम्मे कुलसूम थे। तो जनाब ज़ैनब की मज़लूमियत का एक पहलू हमेशा दब जाता है कि जहां उनके बेटे शहीद हुए वहां पर बीवी भी विधवा हुई और बेटी असीर हुई और जनाब ज़ैनब सलामुल अलैहा के दामाद का कत्ल। जनाब इमाम मोहम्मद की उम्र का जिक्र रिवायात में उमूमन नहीं है, बस जब कहा जाए कि जनाब इमाम मोहम्मद जनाब ज़ैनब के बेटे थे तो उससे कतन जहन में ये ना आए कि वो छोटे छोटे बच्चे थे। वो बच्चे थे उनके, जो कहते हैं जनाब ज़ैनब के बच्चे तो वो उनके बच्चे थे, लेकिन उम्र के बच्चे नहीं थे। उम्र ऐसी चीज है उनकी और नस्ल और शादी के बारे में तारीख खामोश है, यानी वो रिवायतें अगर थी तो नहीं पहुंची, लेकिन खाना में छोटे छोटे बच्चे नहीं थे, जवान थे, मुमकिन 18 साल 20 साल 19 साल। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा कर्बला में तकरीबन 54 या 55 साल की 54 या 55। तो जनाब ज़ैनब के इश्क का ये आलम था। तो रिवायत में नकल हुआ कि जनाब सैयदा ने अपने बाबा से एक दिन कहा कि जब इसके भाई चले जाते हैं तो बच्ची बेचैन। कब्सरी से जनाब ज़ैनब का ये आलम था कि इमाम हुसैन निगाहों से ओझल हो जाए, इमाम हसन निगाहों से ओझल हो जाए तो जनाब ज़ैनब में इतनी बेचैन हो जाती थी कि जनाब सैयदा के लिए भी मुश्किल हो जाती थी, और इतनी मुश्किल हो जाती थी कि जनाब सैयदा ने अपने बाबा से कहा कि भाई अगर चले जाते हैं तो बच्ची बेचैन हो जाती है। अच्छा अल्लाह रिवायतों में नकल हुआ कि आखिर जमाने तक जनाब ज़ैनब का ये आलम था कि किसी काम में मसरूफ रहती थी, इमाम हुसैन रोज उनसे मिलने आते थे, अगर किसी काम में भी मसरूफ होती थी तो निगाहें इमाम हुसैन की जाने की थी। और जब जनाब अब्दुल्ला का रिश्ता आया था, मौला अमीरुल मोमिनीन ने जनाब ज़ैनब से कहा कि अब्दुल्ला का रिश्ता आया है तुम्हें कबूल है, तो आप जानते हैं जनाब ज़ैनब ने शर्त लगाई कि हाँ अब्दुल्ला का रिश्ता मुझे कबूल है, लेकिन इस शर्त के साथ। वो शर्त यह है कि जब मेरा भाई शहर से बाहर जाएगा तो मैं उसके साथ बाहर जाऊंगी। एक शर्त लगाई थी कि जब मेरा दिल चाहेगा मैं हुसैन के साथ बाहर जाऊंगी, इसकी इजाजत की जरूरत नहीं होगी, अगर ये शर्त कबूल है तो मैं शादी के लिए राजी हूँ। अज़रकुम अल्लाह। जनाब ज़ैनब और इमाम हुसैन का जो इश्क था वो बहन भाइयों वाला भी था, लेकिन बड़ा अजीब बहन भाइयों वाला इश्क था, लेकिन साथ में उस बहन का इश्क था कि जिसका भाई इमाम था, साथ में उस बहन का इश्क था कि जिसका भाई हुज्जत खुदा था। उमूमन उम्र गुजरने के साथ साथ बहन भाइयों का इश्क कम हो जाता है, बहन भाइयों की मोहब्बत कम हो जाती है। जिसका भाई 25 साल का हो, बहन जो है 20-22 साल की हो, जिसका भाई 20 साल का हो, बहन 20-25 साल की हो, अगर भाई मर जाए तो बहन बहुत बेताब होती है, लेकिन जब उम्रें बढ़ जाती हैं, शादियां हो जाती हैं, बच्चे हो जाते हैं, फिर भाइयों का गम गम होता है, लेकिन वो जवानी वाली ना मोहब्बत रहती है ना जवानी वाला गम। लेकिन जनाब ज़ैनब का इश्क दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा था, बढ़ता चला जा रहा था, और उसका एक जलवा यह है कि जब सरजमीन कर्बला पे इमाम हुसैन पहुंचे और इमाम हुसैन ने जुमला कहा हा होना मक्तल होना मस्कर को दमाना, ये हमारे कत्ल की जगह है, यहाँ हमारा खून बहाया जाएगा, तो जनाब ज़ैनब बेहोश हो गई। फिर एक वक्त आया कि जनाब ज़ैनब के चेहरे पे इमाम हुसैन ने पानी छिड़का, लेकिन नस्ल आशूर जो इमाम ने तसल्ली दी और जनाब ज़ैनब के सीने पे हाथ रखा तो अब जनाब ज़ैनब कर्बला की शेर दिल खातून बन गई। अब अपने भाई का सर भी देखा, अपने बच्चों की लाशों को भी देखा। मकाते में नकल हुआ कि जब भी इमाम हुसैन किसी की लाश उठा के लाते थे अहले हरम में से, जनाब ज़ैनब दौड़ के जाती थी और भाई की मदद करती थी, लेकिन जब कौन मोहम्मद शहीद हुए, एक तो वो हाल था कि शब आशूर, और दिल ये कहता है कि शब आशूर तो बहुत तैयार किया होगा बच्चों को तसल्ली और बच्चों को तवज्जो दिलाई होगी मामू की जाने पर, हुज्जत खुदा है,
कहीं ऐसा ना हो कि तुम लोग जिंदा रह जाओ और वक्त का इमाम तुमसे पहले दुनिया से चला जाए। लेकिन जनाब ज़ैनब तो सारी देर जिंदगी खुद भी तैयार रही और अपने बच्चों को भी तैयार करती रही। क्या वो शाम शब आशूर की तैयारी, लेकिन एक रोज़ आशूर की तैयारी एक अजीब तरीके से बच्चों को तैयार किया। तो दूसरी जाने मकातिल को बयान होता है कि इमाम हुसैन के लिए इन बच्चों की शहादत बड़ी सख्त थी, ना फकत जनाब ज़ैनब के बच्चों की, तमाम माओ के सामने इमाम हुसैन की जो कैफियत थी वो मकातिल में नकल हुई कि इमाम बच्चों को मना करते थे, माओ को समझाते थे, लेकिन ये सब अशरफुल अंबिया पे सुपुर्दान करने के लिए, उनके नवासे पे सुपुर्दान करने के लिए बच्चों को तैयार बैठते थे। एक वक्त आया कि जनाब ओन मोहम्मद दुश्मन से मुकाबले के लिए गए। रवायतों में नकल हुआ कि वही हैदरी हमला हुआ, अलमान की नदाएं दुश्मनों के दरमियान बुलंद होने लगी और जिस तरह से हर बनी हाशिम के साथ किया जाता था कि हर जानिब से घेरा गया, कहीं से तीर आए तो कहीं से तलवारें आई, लेकिन जब भी रन में ओन मोहम्मद में से जिस पे भी हमला हुआ तो एक नेता रन में गूंजी, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सलाम हो आप पे इमाम हुसैन, सलाम हो आप पे फर्जंद रसूल अल्लाह। तो हाँ मोमिनों, जब भी इमाम हुसैन जाते थे तो जनाब ज़ैनब हर लाशे पे तो जाती थी, लेकिन जब ओन मोहम्मद शहीद हुए तो रवायतों में नकल हुआ, मकातिल में नकल हुआ कि जनाब ज़ैनब कैमरे से ना निकली। तो बाद उलमा ने इसकी वजह ये बयान की कि जनाब ज़ैनब ये गवारा नहीं कर रही थी कि जब जवान बेटों की लाश इमाम हुसैन उठा के लाए तो कहीं ऐसा ना हो कि जवान बेटों की लाश पर एक निगाह इमाम हुसैन की लाशों पर पड़े, फिर निगाह मेरे चेहरे पर पड़े, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे इमाम की निगाहें मेरे सामने झुक ना जाए। यही वजह थी कि जनाब ज़ैनब ओन मोहम्मद की लाशें उठाने के लिए ना निकली, सजदे में थी और दुआ कर रही थी कि या अल्लाह मेरी इस कुर्बानी को कबूल फरमा। हाँ मोमिनों, जब लाशें आई तो ज़ैनब खैमे से ना निकली, लेकिन 11 मुहर्रम को एक वक्त आया तो उस वक्त भी ज़ैनब ने अपने पास बच्चों की लाशों को अपनी आगोश में न लिया, बस मसाइब खत्म हो गए। भाई का ऐसा इश्क था कि एक जानिब को इमाम वक्त है तो दूसरी जानिब माँ की नायब बन के ज़ैनब ने अपने दोनों हाथ इमाम हुसैन के जिस्म के नीचे दाखिल किए, इमाम हुसैन को अपने सीने से लगा लिया, जनाब ज़ैनब का सीना इमाम हुसैन के सीने के, लेकिन अपने बच्चों के सर को, अपने बच्चों के जिस्मों को वही छोड़ दिया। तो ये कहता है कि जनाब ज़ैनब ने फातिमा बन के हुसैन के लाशे को अपनी आगोश में लिया, वहां ओन मोहम्मद के लाशे पे फातिमा ज़ैनब बन के पहुंची।